जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे बैठे हैं 9th और 10th के मैट्रिक के जो स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे कुछ बातें हैं जो कि मैं उनसे शेयर करना चाहूँगा और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इंशाल्लाह आप इन बातों के ऊपर अमल करेंगे और सीखेंगे, और सिर्फ सीखेंगे नहीं बल्कि इनको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट भी करेंगे, फिर आप इसके ऊपर अमल भी करेंगे। अगर आप अपनी मोटिवेशन के ऊपर, अपनी इंस्पिरेशन के ऊपर काम करते रहें तो इंशाल्लाह एक दिन ज़रूर ऐसा आएगा कि बुनेर बहुत आगे चला जाएगा इंशाल्लाह। ये ले लें, ठीक है। इंशाल्लाह एक दिन ज़रूर आएगा कि बुनेर पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एजुकेशन के लिहाज से और उसके अलावा टेक्नोलॉजी के फील्ड के लिहाज से, उसके अलावा जो वर्चुअल दुनिया है उसके लिहाज से बुनेर बहुत आगे पहुंच जाएगा इंशाल्लाह पूरी दुनिया में। तो कुछ बातें हैं, ज़रूरी बातें हैं जो कि मैं आप सब लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा आज। देखिए, सबसे पहली बात, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे बैठे हैं मैं उन सबसे कहना चाहूँगा कि हमारी जो स्टूडेंट लाइफ होती है, स्कूल में जो हम इल्म हासिल करते हैं, फिर जब हम कॉलेज शिफ्ट होते हैं, कॉलेज से जब हम यूनिवर्सिटी जाते हैं और फिर जब हमारी अमली ज़िंदगी होती है, ये जो हमारी पूरी लाइफ है, ये जो प्रैक्टिकल लाइफ है हमारी, जिसमें हम स्टडी करते हैं किसी भी इदारे में, किसी भी इंस्टीट्यूशन में, स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी, इस दौरान ये को स्टूडेंट लाइफ कहते हैं हमारी। और हमारी इस स्टूडेंट लाइफ में एक बहुत ज़रूरी ऐसा एक फैक्टर होता है जिसे इम्प्लीमेंट करना या जिसके ऊपर काम करना हद से ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन हमारे नौजवानों के अंदर एक बहुत बड़ा मसला ये है कि वो इसको इग्नोर करते हैं, वो इसके ऊपर काम नहीं करते हैं, वो इसको बिल्ड नहीं करते, इस ताकत को बिल्ड नहीं करते हैं। देखिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी एक ऐसी चीज़ है जो कि एक इंसान को ना सिर्फ खुद मुख्तार बनाती है बल्कि एक इंसान के लिए बहुत सारे रास्ते, चैलेंजेस उसके लिए खुल जाते हैं, रास्ते उनके लिए खुल जाते हैं और एक इंसान को एक मौका मिल जाता है, एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है अपने आप को सच्चा साबित करने का। हम जब रिस्पॉन्सिबल बनते हैं, जब हम अपनी ज़िम्मेदारियों को उठाते हैं, अपनी ज़िम्मेदारियों को संभालते हैं एज अ स्टूडेंट, एज अ ह्यूमन बीइंग, तो जब हम इन चीज़ों के ऊपर काम करते हैं तो जिस तरह मैंने बताया, ये ना सिर्फ हमारी खुद मुख्तारी के ऊपर काम करती है बल्कि हमारे लिए ढेर सारे जो रास्ते हैं हमारी ज़िंदगी के, वो खोल देती है हमारे लिए। अगर हम रिस्पॉन्सिबल बनते हैं तो हमारे अंदर जो हम अपने आप को जान पाते हैं, हम अपनी वीकनेसेस को जान पाते हैं, अपनी स्ट्रेंथ्स को जान पाते हैं। हम जब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर काम करते हैं तो हम जो है अपने मकसद को सही तरीके से देख पाते हैं और मकसद तक पहुंचने के लिए रास्ते अपने आप के लिए खोल पाते हैं। क्योंकि जब हम रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाते हैं तो इससे हमारी जो इंटेलेक्चुअल माइंड है और हमारी जो बॉडी है वो बिल्ड होती है, हम बिल्ड होते हैं उससे, इंटेलेक्चुअली बिल्ड होते हैं हम उससे। कैसे? फॉर एग्जांपल, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको स्कूल में दी जाती है क्लास को मॉनिटर करने के, तो जब आप उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को उठाते हो, आप क्लास को मॉनिटर करना शुरू करते हो एज अ मॉनिटर, फिर क्या होता है कि आपका माइंड स्ट्रांग होता जाता है, आपको पता चल जाता है कि एक मॉनिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, एक मॉनिटर जो है वो किस तरीके से अपनी क्लास को संभालता है, और उस चीज़ को उठा के आप पूरे स्कूल के पर्सपेक्टिव पे काम कर सकते हो। एक मॉनिटर जो कि क्लास को मॉनिटर करता है, जब आप वो एक्सपीरियंस हासिल करते हो तो फिर आप अपने स्कूल के पर्सपेक्टिव से तमाम चीज़ों को सही कर सकते हो, क्योंकि आपका दिमाग इस काबिल हो जाता है, क्योंकि उसको पता होता है कि मैंने क्या करना है, कैसे करना है, स्टूडेंट को कैसे एंगेज करना है अपने अच्छे काम की तरफ, और क्लास की मॉनिटरिंग कैसे करनी है। इससे आपका माइंड जो है फिर बड़े पर्सपेक्टिव तक पहुंच जाता है। फिर आप पूरे स्कूल की, अपने पूरे कॉलेज या यूनिवर्सिटी को मॉनिटर कर सकते हो, आप उसके प्रॉक्टर बन सकते हो, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को आप उठा सकते हो। ये जो आज का जो प्रोग्राम हो रहा है, इसके जितने भी मैनेजर्स थे, ऑर्गेनाइजर्स थे, इन सब की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाया, और इसमें कोई शक नहीं है कि इन्होंने इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाया। इन्होंने जब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई, इस पर काम किया, इनको सीखने को मिला, एक्सपीरियंस हासिल करने को मिला, और इसी एक्सपीरियंस के बुनियाद पर ये जो 200-300 लोगों का प्रोग्राम है, इससे एक बहुत बड़ा प्रोग्राम, चाहे 2000 लोगों को, 3000 लोगों को, वो ये लोग मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि इनको वो एक्सपीरियंस है, इनको वो तजुर्बा है कि जिस तजुर्बे के बुनियाद पर पूरे माहौल को, जो पूरा एक एनवायरनमेंट उन्होंने बनाया होता है, पूरा एक जो प्रोग्राम बनाया होता है, उसको ये लोग मैनेज कर पाते हैं। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी से बहुत जितनी भी ये चीज़ें हैं, ये सब आपके अंदर बिल्ड होती हैं। उसके अलावा रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिस तरह मैंने बात की कि आपके लिए और रास्ते खोलती है, अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलने आ जाती हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आ जाती हैं। जिस तरह मैंने बात की पहले कि क्लास की मॉनिटरिंग की, तो जब आप क्लास को मॉनिटर करते हो तो फिर आप स्कूल को मॉनिटर कर पाते हो, स्कूल को मॉनिटर करते हो तो फिर आप किसी किस्म की बड़ी कोई प्रोग्राम हो या कोई बड़ा इवेंट हो या सेमिनार हो, आप मैनेजमेंट आप सीख जाते हो।
کہ کس طریقے سے کسی چیز کو مینیج کیا جاتا ہے, سنبھالا جاتا ہے, اور آرام سے صحیح طریقے سے اس کو کیسے اینڈ تک, اختتام تک لے جایا جاتا ہے. یہ اور اپرچونیٹیز آپ کے سامنے کھلتے ہیں, جس سے آپ کا اسٹیج چھوٹے لیول سے بڑے لیول کی طرف جاتا ہے. تو جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, میں ان سب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جو رسپانسبلٹیز آپ کی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ, آپ نے پڑھائی کرنی ہے, اچھی تعلیم حاصل کرنی ہے, اچھی تعلیم حاصل کر کے آگے جا کے ماں باپ کا نام اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں آپ سب نے روشن کرنا ہے. تو جو رسپانسبلٹی آپ کو ملتی ہے اس کو سنبھالنا ہے, اس کے اوپر کام کرنا ہے, اور اس رسپانسبلٹی سے اپنے لیے اپرچونیٹیز کو آپ لوگوں نے انلاک کرنا ہے. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور بات میں یہاں پہ کرنا چاہوں گا کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس یہاں پہ بیٹھے ہیں, دیکھیں دنیا ابھی بدل رہی ہے, ایک بہت بڑے لیول پر, ایک میسو لیول پر چینج پوری دنیا میں آ رہا ہے. سب لوگ ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں, انٹرنیٹ کا استعمال کر رہے ہیں, اور پوری دنیا ہم سے اسی لیے آگے ہے کیونکہ وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں لیکن اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. اب ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے, انٹرنیٹ کی فیسلٹی ہے, سب کچھ ہے ہمارے پاس. ہم پیچھے اسی لیے باقی کے لوگوں سے رہ گئے, باقی کے ممالک سے رہ گئے, کیونکہ ہم اس کا صحیح طریقے سے استعمال نہیں کرتے. اگر ہم ٹیکنالوجی کا اس طریقے سے استعمال کریں جس کے لیے وہ بنی ہے اور جیسا ہمیں کرنا چاہیے, ہم ان ممالک سے بھی بہت آگے نکل پائیں گے اگر ہم سب لوگ اس کے اوپر کام کریں. اب وہ پازیٹیو یوز کیا ہے, وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہے. ابھی ہم رستے پہ سر سے, اپنے ٹیچر سے میں اسی پہ بات کر رہا تھا. دیکھیں انٹرنیٹ جو ہے اس نے بہت سارے کام ہمارے لیے آسان کر لیا ہے. ہم ابھی سر سے اسی بات پہ ڈسکشن کر رہے ہیں. فار ایگزامپل, آپ کو بھوک لگی ہے, آپ نے انڈا پکانا ہے, اور انڈا پکانے کا طریقہ آپ کو نہیں آتا. آپ سمپلی یوٹیوب پہ جا کے سرچ کرو کہ انڈا کیسے پکتا ہے, اور ہزاروں ویڈیوز آپ کو مل جائے گی کہ انڈا کیسے بنتا ہے. اور پھر اس میں اور قسمیں بھی آپ کو مل جائے گی کہ کورین انڈا کیسے بنتا ہے, امریکن انڈا کیسے بنتا ہے, اور قسمیں آپ کو مل جائیں گی کہ کس طریقے سے جو ہے آپ ایگ کو فرائی کر سکتے ہو, اور بھی بہت ساری چیزیں اس میں آپ کو مل جائیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کو کلاس میں پڑھائی میں مسئلہ ہو رہا ہے تو آپ سمپلی اس ٹاپک کو اٹھا کے گوگل پہ یا یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہو. فار ایگزامپل, آپ کی کلاس میں ایک چیپٹر آتا ہے, ایک سٹوری آتی ہے دی ہانٹڈ پیلیس کے نام سے. آپ اسی سٹوری کو اٹھاؤ, آپ وہ نام جو ہے, وہ ٹائٹل جو ہے یوٹیوب میں سرچ کرو, دی ہانٹڈ پیلیس سٹوری. جب آپ اس کو سرچ کرو گے آپ کے سامنے سینکڑوں ہزاروں ویڈیوز آ جائیں گی اس ٹاپک کے اوپر یا اس سٹوری کے اوپر بات کرتے ہیں, اور آپ اس کو سن کے یا اس کو ریڈ کر کے آپ اس سے سیکھ سکتے ہو. اس کے علاوہ اگر آپ نے اسائنمنٹ آپ کو ملتا ہے اسکول کی طرف سے, آپ اس کی مدد گوگل کی یا یوٹیوب کی مدد لے کر آپ اس اسائنمنٹ کو کر سکتے ہو. یا اگر آپ کو کوئی ایسا کام دیا جاتا ہے, کوئی اسائنمنٹ دیا جاتا ہے, کچھ بھی ہو, کوئی بھی سوال ہو آپ کے ذہن میں, کوئی بھی کنفیوژن ہو, آپ آرام سے یوٹیوب پہ اور گوگل پہ اس کو سرچ کر کے آپ یا تو سن کر سیکھ سکتے ہو, یا دیکھ کر ہو, یا ریڈنگ کر کے آپ سیکھ سکتے ہو. اس نے اتنی ساری چیزوں کو ہمارے لیے آسان بنا دیا ہے. اب لوگوں کو مارکیٹ جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. اب لوگ گھر میں بیٹھ کے آن لائن شاپنگ کرتے ہیں, اور 2 دنوں میں یا 3 دنوں میں وہ چیز ان کے گھر تک پہنچ جاتی ہے. اتنی چیزیں ہمارے لیے آسان ہو گئی. تو ہم اسی لیے پیچھے رہ گئے کیونکہ ہم ٹیکنالوجی کی اس سائڈ کے بارے میں ہمیں نہیں پتا. ہمیں یہ نہیں پتا کہ ٹیکنالوجی سے ہم کیا کیا نہیں کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ جو سوشل میڈیا ہے, یہ جو ٹیکنالوجی ہے, اتنی بات میں آپ کو سمپل بتا دوں کہ اس سے آپ پوری دنیا کو تبدیل کر سکتے ہو. ایک بہت بڑی تعداد میں آپ ریولیوشن لا سکتے ہو. لیکن اس کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کرنا, اس کے لیے خود کو سمجھانا, علم حاصل کرنا, اور اپنے نالج کو اپنے ایکسپیرینس کے ساتھ کنیکٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو اپنی رسپانسبلٹیز کے اوپر کام کرو, اور اسی رسپانسبلٹیز کے ذریعے اپنے لیے اپرچونیٹیز کو انلاک کرو, اپنے لیے جو رستہ ہے اس کو انلاک کرو, چیلنجز کا سامنا کرو, اور ٹیکنالوجی کا, انٹرنیٹ کا صحیح طریقے سے استعمال کرو. اس کا استعمال فلموں, گانا, ڈرامہ, اس چیز کے لیے نہیں, بلکہ اس کا استعمال اپنے ذہن میں سوالات اور کنفیوژنس کو حل کرنے کے لیے کرو. بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا. السلام علیکم.